फजीला सरकी के वालिदैन ने मुतालबा किया है, चंद रोज कबल मुतालबा किया है, सरदार जुल्फकार सरकी को गिरफ्तार किया जाए। तो मेरी बेटी फजीला सरकी घंटों के अंदर बाजियाब होगी। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब, जब आप इस हसास मामले का डायरेक्ट नोटिस लेंगे, इनको डंडा देंगे, ऊपर से अहकाम जारी करेंगे। उनको सिर्फ इतना बता देना कि संगरार का सैयद शाहिद शाह, उसका ड्राइवर मीर मोहम्मद उर्फ मीरू खासखली, उसको गले से पकड़ो, एक रात चूते मारो, दूध का दूध, पानी का पानी। हमारी प्रिया किसने अगवा की? हमारी प्रिया कहाँ पे है? शाहिद शाह कौन है? जाहिद शाह कौन है? नासिर शाह कौन है? संगरार में क्या होता है, क्या नहीं होता है? साईं सदाई करी मथे सिंध सुकार, दोस्त मिठा दिलदार आलम सब आबाद करी। प्रिया कुमारी एक्शन कमेटी पारा अज लागी तो 13 ॾींहं बबरलोई बाईपास ते लगल कैंप के सख्त गर्मियां, पर सोनी पारस उनकी टीम, उनका हौसला बुलंदन, ही गर्मी उनके शिकस्त नथी दे सके। बबरलोई बाईपास अग में भी एक तारीख रकम करे चुकी है। ऐसा कि भरपूर उम्मीद है तो बबरलोई जो एहतजाजी सिलसिलो भी एक नई तारीख रकम कंदो। उन तारीख जो नतीजो ये होंदो, असांजी प्रिया कुमारी, असांजी फजीला सरकी, असांजी उजाला परवीन सोलंकी, असांजो नवीद लाशारी, असांजी आसिफा कमल मुगल, असांजी खुशी मार फातिमा तीमणो, आसिफा कमल मुगल मां अॻ में बि चई चुको आहे, अली असगर मंगरियो ऐं ॿिया जेके 16 ॿार आहिनि, उहे सभु बाज़ाब थी पंहिंजे घरनि ताईं पहुचंदा। अमड़िन जे ऐं पीअरनि जे भाइरनि जे ऐं घरनि जे अंगणनि ते वरी हिकु दफ़ो ॿीहर ख़ुशियुनि जा मेला हूंदा। इंतहाई ज़रूरी ॻाल्हियूं करणियूं आहिनि। JIT 3 JIT पई ठहे, साहिब जोगी साहब 3 JIT पई ठहे, उनजी दरख़्वास्त DIG सखर जनाब नासिर आफ्ताब साहब कई आहे। होम मिनिस्टर के दरख्वास्त कई थी, होम मिनिस्टर के दरख्वास्त लिखी थी तो JIT नहीं ठायो। अग में जिन इन्वेस्टिगेशन कई, जिन जांच कई, उन्होंने सही रुख जो तयन न कयो, लिहाजा नई JIT जोड़ी वने, उनमें हसास अदालत के भी शामिल किया वने। अजाफो छा थियो? नए JIT की डिमांड में अजाफो यो थियो तो हसास अदालत रेंजर्स ISI MI जे ऑफिसर के इन JIT में शामिल किया वने। ॻाल्हि त ज़ाहिरी तौर ते ज़बरदस्त आहे, क़ाबिल तारीफ़ आहे, छाकाणि त इहा ॻाल्हि असां तय कंदा आयासीं त असांखे सिंध हुकूमत ऐं सिंध हुकूमत जे मातहत अदालत ते को बि एतमाद कोन्हे। असीं सम्झूं था सिंध हुकूमत जे नाले ते हिकिड़ी बैठक हिकिड़ो राज तरीक़े सां हलायो थो वञे ऐं हिकिड़े राज खे हलाइण ऐं हिकिड़ी हुकूमत जी तरफ़ जी हुकुमरानी में ज़मीन ऐं आसमान जो फ़र्क़ु थिए थो। लिहाज़ा 18 सालनि खां जेका मुसलसल हुकूमत आहे जमहूरियत जे नाले ते, उहा हुकूमत न रही आहे, बल्कि उहा बैठकियत ऐं हिकिड़ी राजाणी राजूड़ी सूरत अख्तियार करे चुकी आहे। तंहिं करे असांखे सिंध हुकूमत जे कंहिं बि अदालत ते भरोसो कोन्हे, एतमाद कोन्हे। समूरा अदालत तबाह बर्बाद कया विया आहिनि। 18वीं तरमीम सिंध जे माण्हुनि जी डिमांड हुई, महकूम क़ौम जी डिमांड हुई, सूबन की डिमांड हुई। 18वीं तरमीम ईंदी, सूबन के हक मिलता, सूबन के पावर मिलता, हेठ अख्तियारात मुंतकिल थींदा, नानो जचो मिलंदो। लिहाजा सूबा बाख्तियार थियण खां पोइ तरक्की कंदा, खुशहाली ईंदी, अमन थींदो, तालीमी अदारा, सिहत जा मर्कज़ ऐं माण्हुनि जी ज़िंदगी में बि वरी तब्दीली ईंदी। पर 18वीं तरमीम अचण खां पोइ क़ौम जी हालत बद खां बदतर थी वई।
ظلم جبر ودن دو ادارن کے ایک بیٹکیت میں ایک پرائیویٹ کمپنی جے طور تے ہلائیں شروع کرے ہوا جکے 18ویں ترمیم جا یہ سبراتن یہ نتیجان تب اساں اے ترمیم کبھی تھوک ہوتا اے ترمیم کبھی جوتا جے نوک رکھوتا جے ترمیم جے نتیجے میں اسا دا وسیلہ ودیک لٹا ونن اسا دا وسیلہ ودیک پھرا ونن اسا جی قومی سنجاپ تباہ برباد کی ونجے اسا دا دریا گٹن میں تبدیل کیا ونن ہاں اسا دا معصوم بالا بھی محفوظ نہ ہوجن اسا دا ننگ میں محفوظ نہ ہوجن اسا اے ترمیم جی آڑ میں لیکن حکمران کے لعنت ملامت وجی ان قسم کے حکمران کا چھٹکارے میں مطالبہ کرتا اردو میں ڈائریکٹ آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب آپ کے ساتھ مخاطب ہوں آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب آپ کے ساتھ مخاطب ہوں کیونکہ ملک کے بھاگ دوڑ میں آپ سب سے زیادہ طاقتور بھی ہیں کم از کم زرداری سے بہت زیادہ سنسیئر سنجیدہ اور ملک کے ساتھ مخلص بھی ہیں اس کے بعد وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف سپریم کورٹ آف پاکستان وفاقی اداروں سے مطالبہ کروں گا سندھ میں 18ویں ترمیم کے بعد اداروں کو محکوم بنایا گیا ہے پرائیویٹ کمپنی کے طور پہ ان کو چلایا جا رہا ہے پولیس کو بی ٹیم بنا کے یہاں کے پیروں میروں سرداروں وڈیروں جاگیرداروں کے احکامات کے غلام بنا کر ان سے ناجائز جرائم کرپشن کے کام لیے جا رہے ہیں لہذا سندھ حکومت ان کے کسی ادارے پہ ہمارا کوئی اعتماد نہیں ہے ہم کسی بھی قیمت سندھ حکومت سے ان معصوم بچوں کے باجابی کا ڈیمانڈ نہیں کریں گے کیونکہ ہم پورے وثوق اعتماد کے ساتھ کہتے ہیں پریا کماری ہو فضیلہ سرکی ہو اس کے ساتھ ساتھ اجالا پروین سولنگی ہو نوید لاشاری ہو آصفہ کمل مغل ہو خوشی مار ہو فاطمہ تیوڑ ہو یا دیگر جو 16 معصوم بچوں اور بچوں کے ورثہ ببلوئی بائی پاس پر لگائے ہوئے کیمپ پر آئے ہوئے جن کے بچوں کو 19 سال 5 سال 4 سال ہو چکے ہیں وہ مغوی ہیں وہ قیدی ہیں یہاں کے پیروں میروں سرداروں وڈیروں جاگیرداروں وزیروں مشیروں کے کاری کوٹوں میں جب ہمارے بچے ہماری بچیاں ان کے سرداروں پیروں میروں وڈیروں وزیروں اور مشیروں کے کاری کوٹوں میں قید ہوں تو پھر ہم قید کرنے والوں سے ڈیمانڈ نہیں کریں گے بلکہ ان سے اوپر اگر کوئی قوت ہے کوئی سننے والا ہے ہم ان سے ڈیمانڈ کریں گے ان سے اپیل کریں گے کہ خدا کے واسطے ان ماؤں پر ان والدین پر ان بے بسوں پر ان لاچاروں پر ترس کھائیے خدا تم پہ ترس کھائے گا سندھ کے لوگوں کو یہ غلام بنا کے ذلیل و خوار کر کے تمام وسائل لوٹ کھسور کر کے باہر منتقل کریں اب لوگوں کا عزت نفس ان کی معصوم بچیاں ان کی خواتین ان کے گھر بھی محفوظ نہیں ہے تو ایسے میں کیا ہوگا بغاوت جنم لے گی آج 13واں روز ہے ببلوئی بائی پاس کے دھرنے کو 13 دنوں میں انہوں نے ایک معمولی ڈی ایس پی کو ببلوئی بائی پاس پر ایک اسسٹنٹ کمشنر کو ببلوئی بائی پاس پر اس دھرنے والوں کے ساتھ بات کرنے کے لیے بھیجا جس ببلوئی بائی پاس پر پریا کماری فضیلہ سرکی نوید لاشاری فاطمہ تیوڑا آصفہ کمل مغل خوشی مار سمیت 16 معصوم بچوں کی ورثہ سراپا احتجاج ہے فضیلہ سرکی کو 23 مارچ 2007 کو اغوا کیا گیا جس کے اغوا کا نوٹس
सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान तक लिया गया। वक्त ने साबित किया कि सुप्रीम कोर्ट को भी बेबस होकर खामोश होना पड़ा, जबकि फजीला सर्की को उन दिनों गड़ी सर्की के गड़ी हसन सर्की के सरदार जुल्फकार सर्की और वहां के पीए डॉक्टर सोहराब सर्की के बंगलों पर भी एक रात लाया गया था। सुबह को फजीला सर्की को उनके वालिदैन के हवाले करना था, लेकिन किसी ताकतवर ने उनको यकीन दिलाया कि फजीला वापस न करो, तुम्हें कुछ नहीं होगा, हम सुप्रीम कोर्ट को भेजा घुमा देंगे। और यूं हुआ, सुप्रीम कोर्ट को भी खामोश होना पड़ा। फजीला सर्की को 19 साल से ज्यादा का अरसा बीत चुका है। ये कोई रियासत है, कानून है, कोई सुनने वाला है, या हर तरफ अंधे नगरी चौपटाट सब और सारे सुम्बुम बुकमुन उमयुन फौम लायाजून है। और अब उस फजीला सर्की के वालिदैन ने मुतालबा किया है, चंद रोज कबल मुतालबा किया है, सरदार जुल्फकार सर्की को गिरफ्तार किया जाए। तो मेरी बेटी फजीला सर्की घंटों के अंदर बाजियाब होगी। जुल्फकार सर्की को, सरदार जुल्फकार सर्की को, सोहराब सर्की को गिरफ्तार करो, सर्की को गिरफ्तार करो, सर्की के अगवा का सोहराब सर्की को गिरफ्तार करो, सर्की के अगवा का सोहराब सर्की को गिरफ्तार करो, फजीला सर्की के अगवा का जुल्फकार सर्की को गिरफ्तार करो। सरदार माय, सरदार माय, सरदार माय। रियासत है या रद्दारी की बैठक है। वक्त ने साबित किया है, एक नहीं हम हजारों दलाल दे सकते हैं। अगर कोई परिंदा कोई जानवर भी किसी का गायब हो जाए, उसकी FIR कटी हुई हो, उन FIR कटाने वाले की, उन FIR कटवाने वालों के निशानदेही पर उन मुल्जिमान के खिलाफ भी कार्रवाई होती है। लेकिन यहाँ पे 19 साल कबल फजीला सर्की को अगवा किया गया, FIR दर्ज है और उसके वालिदैन नाम लेकर कह रहे जुल्फकार सर्कियों को गिरफ्तार करो, हमारा बच्चा हमारी बच्ची बाजियाब हो जाएगी। लेकिन सिंध पुलिस, सिंध हुकूमत खामोश तमाशाई ड्रामाई आंखें छुड़ा के बैठे हुए हैं, क्योंकि ये सरदार जुल्फकार सर्की, सोहराब सर्की इनके कठपुतली डिमी सरदार है, इनके मफादात को फरोग देने वाले किरदार है। ये इनमें कभी भी हाथ नहीं डालेंगे, पुलिस के तो बस की बात नहीं है। अभी फजीला सर्की का जिक्र मैंने इसलिए किया कि प्रिया कुमारी के केस के मुताबिक गुमराह किया जा रहा है, हमें बेवकूफ किया जा रहा है कि FIR तो कटी हुई है, लेकिन प्रिया कुमारी के वालिदैन किसी का नाम लेने के लिए तैयार नहीं है। बेशरम सिंध के हुक्मरानों, नाक कटा सिंध के हुक्मरानों, यजीद के तसल्सल सिंध के हुक्मरानों, फिरौन के तसल्सल सिंध के हुक्मरानों, फजीला सर्की के वालिदैन ने तो सरदार जुल्फकार सर्की का नाम ले लिया है, मुल्जिमान का नाम ले लिया है। जो मुल्जिम FIR में नामजद है, ATC कोर्ट से मफरूर है, इख्तियारी है, उसने चंद दिन कबल सरदार जुल्फकार सर्की की हिमायत में एक वीडियो बयान जारी किया, सरदार जुल्फकार सर्की के मुखालिफिन को पैगाम दिया कि अगर सर्की के साथ आपने उलझन खत्म नहीं की तो फिर तुम्हारी खैर नहीं है। जुल्फकार सर्की थे, जुल्फकार सर्की थे, ये वीडियो बयान जारी करने वाला अब्दुल रज़ाक सर्की है, जो फजीला सर्की के केस में नामजद मफरूर मुल्जिम है। रियासत है या तमाशा है या इन सरदारों की बाप दादा की जागीर है। प्रिया कुमारी के लिए बार बार कहा जाता है कि उनके वालिदैन नाम नहीं ले रहे, तो आज इनके जेटी से कबल मैं आपको बतला देता हूं, लेकिन ये ड्रामा सिंध हुकूमत, सिंध पुलिस नहीं करेगी। इनमें हाथ वफाकी अदारों को, हसास अदारों को, रेंजर्स को डालना पड़ेगा। वफाक से डायरेक्ट जब हुक्म मिले, डायरेक्ट अहकामात की रोशनी में
کیونکہ سندھ میں جو ادارے کام کرے وہ کسی نہ کسی طریقے سے ان کے پاس انگیج ہے. جیٹی والوں، جیٹی بنانے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے. سنگرار میں طاقتور ترین سردار ہے زاہد شاہ صاحب. سنگرار کے طاقتور ترین شاہ صاحب ہیں زاہد شاہ صاحب. ایک دوسرا ہے شاہد شاہ صاحب. سنگرار کا ایک شاہد شاہ صاحب ہے جو سندھ کے صوبائی وزیر ناصر شاہ صاحب کا کچھ لگتا ہے. شاہد شاہ کا ایک ڈرائیور ہے میر محمد عرف میرو خاص خیلی. ایک بات پھر سنیے. سنگرار جہاں سے 19 اگست 2021 کو دن کے اوقات میں 10 محرم الحرام کے راز معصوم پلو جیسی پلا کماری اغوا ہوتی ہے، اس سنگرار شہر کے طاقتور ترین زاہد شاہ اور شاہد شاہ ہے جن کے حکم کے بغیر وہاں پہ پتا بھی نہیں ہلتا، پرندہ بھی نہیں ہلتا. اس سنگرار کے زاہد شاہ بھی ہیں، شاہد شاہ بھی ہیں، اور شاہد شاہ کا ڈرائیور ہے میر محمد عرف میرو خاص خیلی. آرمی چیف جب آپ احکامات دیں گے، لگڑی نہیں، ڈرامے بازی نہیں، کوئی جھوٹی مکاری فریبی جہادی نہیں. آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب جب آپ اس حساس معاملے کا ڈائریکٹ نوٹس لیں گے، ان کو ڈنڈا دیں گے، اوپر سے احکامات جاری کریں گے. ان کو صرف اتنا بتا دینا کہ سنگرار کا سید شاہد شاہ، اس کا ڈرائیور میر محمد عرف میرو خاص خیلی، اس کو گلے سے پکڑو، گھسیٹو، ایک رات چوٹے مارو. دودھ کا دودھ، پانی کا پانی. ہماری پریا کس نے اغوا کی؟ ہماری پریا کہاں پہ ہے؟ شاہد شاہ کون ہے؟ زاہد شاہ کون ہے؟ ناصر شاہ کون ہے؟ سنگرار میں کیا ہوتا ہے، کیا نہیں ہوتا ہے؟ کہانی ختم. جیاٹی، ڈرامے بازی، کام فریب. تم نے قوم کو بیوقوف سمجھا ہے. ہاں، ابھی یہ بھی ہو سکتا ہے میر محمد عرف میرو خاص خیلی جو ڈرائیور ہے شاہد شاہ صاحب کا، اس کو یہ ظالم مروا بھی سکتے ہیں کسی ایکسیڈنٹ میں، کسی خودکشی میں، کسی واقعے میں. آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب اسی لیے تو کہہ رہے ہیں پورا سندھ انہوں نے اپنے گھر کی غلام کی طرح اور ایک پرائیویٹ کمپنی کے طور پہ یہ چلانے لگے ہیں. کوئی ادارہ ان کے سامنے کوئی اہمیت نہیں رکھتا، صرف اوپر سے حکم ملتا ہے. ان کے سی ایم ڈمی، ان کے ہوم منسٹر ڈمی، ان کے آئی جی ڈمی، ان کے ڈی آئی جی اور ایس ایس پی کی تو بات ہی نہیں ہے. وہ بیچارے خود بے بس ہیں، اپنی عزت بچانے کے لیے پریشان ہیں. ان پہ آپ پریشر مت ڈالیے، ان کے بس سے بات اوپر ہے. ہم نے سینہ تان کے بتا دیا ہے کہ ایک ڈرائیور کو گلے سے پکڑو، گھسیٹو، جوتے مارو. ایک رات کے اندر دودھ کا دودھ، پانی کا پانی. سنگرار کے سنگ دلوں کی پوری کہانی کل کی دنیا کے سامنے آئے گی. ڈاؤٹ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں پڑے گی. ڈاؤں کا چاہے جی آئی ٹی بنائیں گے، بیچارے ڈی آئی جی کی کیا اوقات ہے. ناصر آفتاب صاحب پرسنلی آپ حساس دل بھی ہیں، اچھے انسان بھی ہیں، لیکن سندھ حکومت اور سندھ حکومت کے ماتحت اداروں کو انہوں نے 18 سالوں میں کہاں پہ پہنچا ہے. وہاں پہ آپ کی حساس دلی، آپ کی انسان دوستی کچھ بھی کام نہیں آئے گی. جب تک جاٹیز بناتے رہو گے، کاغذات گھماتے رہو گے، باتیں گھماتے رہو گے، تب تک تمہیں یہ چلائیں گے. جب تم نے ایک قدم بھی آگے بڑھے شاہد صاحب کی طرف، جب تم ایک قدم بھی آگے بڑھے سنگرار کی طرف، شاہد شاہ کی طرف، اس کے ٹکے کے ڈرائیور میر محمد عرف میرو خاص خیلی کی جانب آپ نے ایک قدم بھی بڑھایا، پھر
से डीआईजी साहब तुम्हारे एसएसपी जरूरत पड़ी तुम्हारा बेचारा आईजी भी नहीं रहेगा। तो इसलिए बेचारे डीआईजी से क्या शिकायत है, बेचारे आईजी को क्या म्यार दे। 18वीं तरमीम में भाई सब कुछ इनके पास है। पुलिस वालों को, अफसरों को अपनी इज्जत बचानी है और अपना घर भी चलाना है, गुजारा भी करना है। तो इसलिए जब तक आर्मी चीफ इंसानियत की खातिर, सिंध की खातिर, लोगों से एहसास महरूमी खत्म करने की खातिर, खुदा की खातिर, एक माँ की गोद में खुशियां लाने की खातिर नोटिस नहीं लेंगे तब तक कुछ नहीं होना है। हम इंतहाई मायूसी में चल चुके हैं। बाकी प्रिया कुमारी एक्शन कमेटी, सोनी पारस, उनकी टीम जहां पे भी पुकारेगी लब्बैक कहते हुए अपनी प्रिया कुमारी के लिए, अपनी उजाला परवीन सोलंकी के लिए, अपने नबील लाशारी के लिए, अपने फातिमा तेवरो के लिए, अपने खुशी मार के लिए, अपने फजीला सकी के लिए, अपने उन गुमशुदा जो कैदी कोटों में कैद है हमारी मासूम बच्चियां, उनकी आजादी के लिए, उनके माओं के लिए, उनके घरों के आंगन पर खुशियां लाने के लिए जरूरत पड़ी तो जान का भी नजराना पेश करेंगे। पीछे नहीं हटेंगे। जद्दारी की फिरौनियत को, यजीदियत को, बैठकियत को न माना था, न मानेंगे। मैं इनकलाब पसंद के कबील से हूं, मैं इनकलाब पसंद के कबील से हूं, जो हक पे डट गया उस लश्कर कलील से हूं। मैं यूं ही दस्तों गिरफ्तार नहीं जमाने से, मैं जिस जगह पर खड़ा हूं किसी दलील से हूं, किसी दलील से हूं, किसी दलील से हूं, किसी दलील से हूं, किसी दलील से हूं। जिंदाबाद जिंदाबाद। असां जेकर पीछा आहियूं तो वाकई कंहिं दलील